Welcome to the world of unlimited entertainment. Our app have lots of premium features. Watch and download latest high-quality Bollywood and Hollywood movies and TV shows and web series in Hindi for free. To enjoy unlimited entertainment for free, please download the app from the link given in the description. बिलादुश्शाम दुनिया के सबसे बड़े इंसानी अलमिये का अहवाल इस्तेमाल करते हैं औरिया साहब से। औरिया साहब, आपसे अक्सर सुना है कि ये लड़ाई न शिया की है, न सुन्नी की है, न ईसाई की है, न यहूदी की है। लड़ाई है तो किसकी लड़ाई है? लड़ाई ईरान की है और अरब की है। अच्छा। अजम अरब की लड़ाई है। अच्छा। और हेनरी किसिंजर ने आज से कुछ अर्सा पहले एक आर्टिकल लिखा था जी कि पीपल हु आर नॉट, इंटरव्यू दिया था बल्कि, जी जी, पीपल हु आर नॉट हियरिंग द ड्रम्स ऑफ वॉर दे आर डेफ। जो लोग वॉर की जो तबले जंग में सुन रहे वो बहरे हैं। उसने कहा था कि 3 कौमों को हमने खड़ा कर दिया है, अब ये खुद लड़ाई लड़ेंगी। कहता था रूस को हमने ज़ारे रूस की उस पुरानी बातों को याद दिला दिया है और हमने इतनी पीसफुल टेक्नोलॉजी उनसे बिकवा दी है, एटॉमिक टेक्नोलॉजी दुनिया के अंदर पीसफुल पर्पस वाली, कि अब वो इस काबिल हो गए हैं कि वो एक जंग अफोर्ड कर सकते हैं और रूस ख्वाब देखना शुरू हो गए। ईरान को हमने मुआहदात के बाद इस काबिल कर दिया है, उसकी सारे के सारे पैसे को वापस करके, कि अब उसको ख्वाब नजर आना शुरू हो गए हैं कि वो मशरक़ वुस्ता के आखिर तक अपनी पुरानी सल्तनत जो होती है वो बहाल कर सकता है, जो नील के साहिल से लेकर यहां बलूचिस्तान के साहिलों तक थी। बहुत बड़ी सल्तनत थी जिसके बारे में अल्लाह के कुरान ने कहा था ग़लबत रूम, यानी रोम जो है फतह हासिल कर लेगा। इसलिए कि कुफ्फार जो थे वो ईरानी सल्तनत के साथ थे और चूंकि ईरान को फतह हासिल हुई थी उस वक्त यहां से साइरस आजम को, तो मुशरिकीन चिढ़ाते थे, तो अल्लाह ने सूरह रोम नाज़िल की थी कि ये बुरी तरह शिकस्त खाएंगे और वो बहुत बुरी तरह शिकस्त खाई थी उसको। ये वो अरूज कहता है वो हासिल करने को, और हमने इराक को तबाह करके ईरान को रास्ता दे दिया है शाम तक, और लेबनान में हिजबुल्लाह ऑलरेडी मौजूद थी वहां तक पहुंचने का। ठीक। इसी तरह तीसरी वो कहता है चाइना की सूरत हाल। ये तो दूसरा मजमून था और वो मजमून है गोर्बाचोव का, बड़ा मशहूर मजमून है, और उसने कहा है, और रिसेंटली 2-1 महीने पहले आया था कि इतना असला नेटो का वहां जमा हो गया हुआ है ममालिक के अंदर कि अब समझ नहीं आती कि क्या होगा। गौता की हमने बात की। गौता में बुनियादी मसला यह है कि वो चाहते ये हैं कि ये नीचे का जो सारा इलाका है, शत्तुल अरब वाला जो इलाका है, जहां कूफा है, जहां करबला है, जहां नजफ है, जहां बगदाद का जनूबी हिस्सा है, ये सारा हिस्सा तो ईरान के अब कंट्रोल में आ गया है, क्योंकि इतनी कत्लो गारत हुई है उस इराक शहर के अंदर, सुन्नी ट्रायंगल जिसको कहते थे, कि लोग भाग के, कोई फलूजा चला गया, कोई उसके बाद ऊपर जाके तिकरित चला गया, वहां जाके मूसल चला गया, फिर वहां दाइश को पैदा किया गया ताकि जो रही सही बात है वो भी सुन्नी पॉपुलेशन की तबाह बर्बाद हो जाए। खुद उनसे इनको मरवाया गया, उस दाइश से मरवाया गया। उसके बाद आगे जब ये गए, ठीक है, तो आगे इनको रास्ता लेना था शाम का। और सब जब आप खुद कह रहे हैं कि ये लड़ाई अजम और अरब की है, तो फिर ये सुन्नी के, मैं बताता हूं, वो इसलिए ना, वो इसलिए है जी कि और किसी तरीके से ईरान के लिए लोग भर्ती नहीं होते। अच्छा, सेंटिमेंट वही है। ज़ैनबियून जो है, देखें आज एक साहब हैं हमारे बहुत प्यारे दोस्त हैं, वो गौता के करीब पहुंचे। जी जी जी। और गौता से उन्होंने वीडियो भेजा, मैं उनका नाम बताना नहीं चाहता। जी जी। डॉक्टर साहब हैं जी जी, और बहुत बड़े खानदान से तल्लुक रखते हैं पाकिस्तान के। पहले वहां गए, हिजबुल्लाह गए, मैं उनकी बीट सुनवा भी दूंगा, कल उस पर सुना भी दें जो उन्होंने भेजे वहां से पैगाम। पहले तो वहां पे उनको रोका गया कि आप कौन होते हैं, और इर्द गिर्द सारे के सारे, क्योंकि अगर आप जाए ना बैरूत, मैं तो बैरूत में रहा हूं, तो आपको एक दहशत की फिजा नजर आएगी हिजबुल्लाह की वजह से। लोग क्रॉस नहीं करते एक तरफ से सड़क, ये शिया इलाका है ना, यहाँ सुन्नी इलाके में नहीं जाते, जो सुन्नी इलाका है शिया इलाके में जाते, ये इस तरह की खौफजदा। बक्का वैली के अंदर मैं गया, वहां अलवी बैठे हुए थे, वो उनका अजीब और गरीब, यानी खौफजदा माहौल है पूरे का पूरा, आज भी खौफजदा है। तो वो कहते हैं कि मैं वहां गौता में पहुंचा हूं, तो गौता में जो लड़ने वाले लोग हैं, अब एक तो उन्होंने ये कहा है कि वहां औरतें ऐसी हालात में हैं कि बच्चों को देखती हैं तो दुआ मांगते हैं कि अल्लाह इन्हें शहादत की मौत दे दे, क्योंकि हमसे इनकी भूख और रोना देखा नहीं जाता। ये कैफियत। अपने लिए वो दुआ मांगते हैं कि हमें अल्लाह ताला मौत दे दे क्योंकि हम कैप्चर हो जाते हैं। वो कहती है कि
کچھ افغانستان سے لوگ آئے ہوئے ہیں اور کچھ اس طرح کے ازبک اس طرح کے انہوں نے ریکروٹ کر کے پاکستان نے وہاں بھیجے ہوئے ہیں کہ جو اٹھا کے لے جاتے ہیں اور ریپ کرتے ہیں. اور اس نے ایک سوال پوچھا ہے امت مسلمہ کے علماء کرام سے جو آج وہاں بیٹھے ہوئے ہیں کہ اس دوران ہمیں جو زیادتی ہو جاتی ہے اور ہم جو پریگننٹ ہو جاتی ہیں تو کیا وہ بچہ جو ہے ہمارے پیٹ میں حلال کا ہوگا یا حرام کا ہوگا. اور میں اس کے بعد آواز سنا سکتا ہوں وہ چیز. وہ ہمارے ڈاکٹر صاحب عربی جانتے ہیں, کہتے ہیں میں کانپ گیا ہوں وہاں کھڑے ہو کے یہ کیا ہو رہا ہے. المیہ, یہ المیہ ہے, بہت بڑا المیہ, انسانی المیہ. یعنی آپ 5 سال سے اس کو محاصرہ کیے ہوئے. ایک مجھے لوگ کہتے ہیں غوطہ میں ہم کیسے امداد پہنچا سکتے ہیں, وہ بےچارے پہنچے ہیں نہیں پہنچا سکے. آئی ایچ ایچ جاتی تھی نہیں ہوتا. اس وقت آپ اس کو جرنیل کا سوال دیکھیں جی جی کہ ہم تمہیں جہنم میں پھینک دیں گے. اسی طرح کے ہر ایک کے ہیں. اور نعرہ کیا ہے, دہشت گرد ہے مار دو, دہشت گرد ہے مار دو, دہشت گرد ہے. او بھائی 4 لاکھ دہشت گرد اگر ہوں گے تو تم زندہ رہ سکتے ہو. اور یہ سب جب حکومتیں وہ جا کے تمہاری ساری کی ساری گورنمنٹ نہ اڑا کے پڑے مارے. اور یہ سب جب حکومتیں نام نہ لیں, جب حکومتیں ساتھ نہ دیں, مسلم امہ ایک ساتھ مل کر نہ چلے, عام لوگوں کے لیے, نیشن کے لیے پھر کیا دیکھیں نا. پاکستان میں ہمارا میڈیا بائسڈ ہے, ہمارا پورے کے پورے انٹرنیشنل میڈیا بائسڈ ہے. یعنی آپ اندازہ کریں داعش دہشت گرد ہے, ہم بھی کہتے ہیں دہشت گرد ہے کیونکہ لوگوں کو قتل کرتی ہے, سنی ہے نا جی. لیکن حزب اللہ دہشت گرد کیوں نہیں ہے, وہ تو لوگوں کو قتل کرتی ہے. وہ دہشت گرد کیوں نہیں ہے, وہ آپ پر آپ کو پتا ہے آخری ایکسچینج کب ہوا تھا؟ جبہت النصرہ اور حزب اللہ کے درمیان. اور جبہت النصرہ کے 23 گاڑیاں چلی تھی اور اس کے اندر جو عورت جو واپس کی گئی تھی جبہت النصرہ کو جو دی تھی حزب اللہ نے, ان میں سے ابو بکر بغدادی جو داعش کا چیف ہے اس کی بیوی بھی تھی. اچھا. اور ان کا جس طرح استقبال کیا گیا ہے اس کے اندر لیبنان کے اندر گاڑیوں میں لگا کے جیسے 2 ریاستیں چلتی ہیں. جب دونوں دہشت گرد ایک طرف یہ ہو ایک طرف وہ ہو, جب دونوں دہشت گرد ریاستوں کی طرح بہیو کریں گے اور ریاستیں ان کو سپورٹ کریں گے, تو یہی آپ یہاں دیکھ لیں کہ ہم اسلامی اسٹیٹ ہیں, پیش مرگہ میں سیکولر ہیں جو گزشتہ 40 سال سے امریکہ جن کو سپورٹ کر رہا ہے, لبرلز ہیں جی. اب ترکی کو ڈسٹیبلائز کرنا ہے ایران نے. اب امریکہ کے شانہ بشانہ ایران جو ہے امریکہ اس کو سپورٹ کر رہا ہے. اور یاد رکھو ایک بات بتاؤں, پاکستان کے جو سوئے ہوئے عوام آپ کے گرد باری ہے آگے, اور حکمران بھی آپ کے تینوں طرف گھیرا تنگ کیا جا چکا ہے. آپ کے مشرق میں کون ہے؟ بھارت, انڈیا. آپ کے مغرب میں بھارت کیسے آیا؟ سب سے پہلے آیا شمالی اتحاد کے تھرو. جی. شمالی اتحاد کے تعلقات کس نے بنوائے؟ ایران نے آپ کے بھارت کے ساتھ. اس کی ساری ٹیکنیکل سپورٹ وہیں سے گئی. راستہ جو دیا کس نے دیا وہاں تک, ہیلمند کے علاقے تک ایران نے دیا کہ آؤ تم بھارت اپنے راستہ بناؤ, بنا لو. وہ بنا کے وہاں بیٹھ کے سپورٹ کون کر رہا تھا؟ امریکہ. یس. آخری جو امریکن سپاہی نکالے ہیں وہ ایرانی لوگوں نے لڑ کے نکالے ہیں. ہیلمند میں آج سے 3 مہینے پہلے امریکہ کو سیج سے نکالا ہے طالبان کی, ایرانیوں نے مل کے نکالا ہے. 3 اپنے بندے ان کے مرے ہیں, ان کو جا کے لے کے گئے ہیں, تہران میں ان کی نماز جنازہ ہوئی ہے. مغرب انہوں نے دے دیا. آخری رہ گیا تھا جنوب, 18 سال کے لیے ایران نے چابہار کی بندرگاہ دے دی ہے. جی. یہ شیعہ سنی جنگ نہیں ہے, یہ ایران کا خواب ہے جو وہ دیکھ رہا ہے. جو خواب روس نے دیکھا تھا گوادر پہ آنے کے لیے اور نہ افغانوں کی وجہ سے پائے تکمیل نہیں پہنچا تھا, میں آج بھی کہہ رہا ہوں کہ یہ افغان ہی ہوں گے کہ جو ان کی راستے میں رکاوٹ بنیں گے. پاکستان کی نصرت کے لیے وہ آئیں گے جیسے پہلے آئے تھے. چیئرمین سینٹ کی لڑائی چل رہی ہے, الیکشن کے معاملات چل رہے ہیں, آنے والے ہم ادھر ہی ہیں. کیا ہماری پارلیمنٹ یا اپوزیشن یا ہمارے علماء ان کو کسی کو احساس نہیں ہے کہ شام کے معاملے پر کھل کر کوئی بات کرے؟ اقبال کا شعر ہے, وطن کی فکر کرنا دا قیامت آنے والی ہے, قریب بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں. اگر تمہارے گھر میں ایک دفعہ غوطہ بن گیا تو تمہاری تو چیخیں نکل جائیں گی. ایبسولوٹلی رائٹ, آپ کا پوائنٹ آ گیا. اور صاحب ناظرین یہاں وقت ایک بریک کا, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ہم بات کریں گے الیکشن کے حوالے سے حلقہ بندیوں کی. حلقہ بندیوں کا شور غوغا, ساری چیزیں ہو چکی, لیکن اس کے اوپر اگر کوئی اعتراضات آئے تو
क्या 2018 के इंतखाबात। सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल को और घंटे को बजाना ना भूलें ताकि आप देख सकें रोजाना नई वीडियो सबसे पहले हमारे YouTube चैनल पर। अब अगर तुम लोग कोई वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो यार सब्सक्राइब करो यार, वो जो लाल वाला बटन है उसे अपने फौलादी हाथों से दबाओ या फिर धक्का दो, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब चलो यार मैं भी जा रहा हूँ, बस जा रहा हूँ, बाय।